इंसानों की ज़िंदगी में ऐसे मोड़ आते हैं ना, मैं अक्सर मिसालें देता हूँ, यूसुफ अलैहिस्सलाम को जिस मोमेंट पे कुएँ के अंदर उनके भाइयों ने डाला, वो कैसा मोड़ था? वो कैसी मोमेंट थी? ज़िंदगी बदल गई। अय्यूब अलैहिस्सलाम पे जब बीमारी आई, वो कैसा मोड़ था? कैसा लम्हा था? ज़िंदगी बदल गई। मूसा अलैहिस्सलाम से जब वो कत्ल ख़ता हो गया, तो वो कैसा मोड़ था? ज़िंदगी बदल गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी जो नज़्म मैं आपको सुनाऊँगा और जिसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे, उसका उन्वान है दोराहे की याद। इसका थोड़ा-सा कॉन्टेक्स्ट मैं आपको बताता हूँ। ज़िंदगी में वो तमाम लोग जो किसी बड़े मकसद की तलाश में निकलते हैं, वो तमाम लोग जो ज़ाहिरी तौर पर या बातिनी तौर पर किसी लंबे सफ़र पे निकलते हैं, उनके सफ़र का कोई न कोई आगाज़ ज़रूर होता है। कोई न कोई ऐसा नुक्ता होता है जहाँ पर वो अपनी ज़िंदगी में एक तब्दीली महसूस करते हैं और उस तब्दीली के नतीजे में वो एक ख़ास रास्ते की तरफ चलना शुरू करते हैं। मेरी अपनी ज़िंदगी में भी ऐसे ही हुआ कि एक आम ज़िंदगी गुज़ारते हुए कुछ वाक़यात ऐसे हुए, कुछ रिश्तों के साथ मामलात ऐसे हुए, इस तरीके से तन्हाई में मुझे जाना पड़ा कि मुझे दुनिया की हकीकत समझने की ख़्वाहिश पैदा हुई कि ये आख़िर क्या हुआ है और क्यों हुआ है? मामलात क्यों ऐसे होते हैं? रिश्तों की ये नोयत किस तरीके से होती है? ताल्लुकात कैसे टूटते हैं? तो वो एक नुक्ता-ए-आग़ाज़ बन जाता है और उस वक़्त आपको नहीं पता होता कि आप बातिन के एक बहुत लंबे सफ़र पे निकल रहे हैं, लेकिन वो नुक्ता आपको एक लंबे सफ़र पे ले निकलता है। कोई गम, कोई हादसा, उमूमी तौर पर ये जो आगाज़ है ये खुशियों से नहीं होता। खुशियाँ बड़ी सतही होती हैं, खुशी आपके अंदर एक ऐसी तहरीक नहीं पैदा करती कि आप अपने आप को बदलें। लेकिन कोई गम जब आपको मिलता है तो उसके नतीजे में आपके अंदर एक तहरीक पैदा होती है, खुद को समझने की, बाहर को समझने की और अंदर को समझने की। और फिर वो सफ़र बहुत दूर तक जाता है लेकिन कहीं न कहीं जाकर आपको ये एहसास होता है कि उस सफ़र का नुक्ता आगाज़ क्या था, तो आपको कभी वो नुक्ता आगाज़ याद भी आता है। तो उस तनाज़ुर में ये नज़्म है कि दोराहे की याद, वो दोराहा जहाँ से ज़िंदगी के उस सफ़र का आगाज़ हुआ। ये है कि शबिस्ताने ग़मे हस्ती में तेरे दुःख के पहलू से लिपट कर खूब रोया मैं। शबिस्ताने ग़मे हस्ती में तेरे दुःख के पहलू से लिपट कर खूब रोया मैं। ग़मे जाना बिता आना, ग़मे दौरां से हो आना। शऊर-ए ज़ात के सहरा में आकर ख़ैमा ज़न होना, वजूद-ए आदम खाकी के माख़ज़ को समझने में मगन होना, हकीकत के नेहा पर्दों को खुद से चाक करने की लगन होना नसीबा है। नसीबे की बहुत ऊँची चट्टानों से गुज़र आया, ज़मानों से गुज़र आया, मकानों से गुज़र आया, सभी हिस्सी मसाइब से, गुमानों से गुज़र आया, ज़मीं की कोख से और आसमानों से गुज़र आया। शबिस्ताने ग़मे हस्ती में तेरे दुःख से के पहलू से लिपट कर खूब रोया मैं कि जब ग़मे हस्ती के शबिस्तान में आप हों, जब आप ज़िंदगी के हकीकी एक्जिस्टेंशियल क्वेश्चंस के गमों में खो जाएँ, तो ऐसे में भी कभी आपको माज़ी का कोई दुःख याद आता है जिसके साथ लिपट कर आप रोते हैं। और ये दुःख जब आपको याद आता है तो उस वक़्त आप बहुत कुछ कर चुके होते हैं। गमे जाना बिता आना, गमे दौरा से हो आना कि गमे जाना बिता दिया है। मोहब्बत की एक ज़िंदगी की एक ज़माना था जिसके अंदर रिश्ते थे, मोहब्बतें थी, उससे गुज़र आए। गमे दौरा से हो आना, गमे जाना के बाद गमे दौरा आता है, उससे भी गुज़र आया। शऊर-ए ज़ात के सहरा में आकर ख़ैमा-ज़न होना, उसके बाद शऊर की जब मंज़िल आप पहुँचते हैं और फिर शऊर-ए ज़ात के सहरा में जाकर ख़ैमा-ज़न होते हैं, उस सहरा के अंदर आप अपनी ज़ात को समझना शुरू करते हैं, अपनी ज़ात का शऊर हासिल करना चाहते हैं, वो भी कर लिया। वजूद-ए आदम खाकी के माख़ज़ को समझने में मगन होना, कि वजूद आदम खाकी का असल मकसद क्या है, हमारे अंदर जो रूह है, उस रूह का मकसद क्या है, वो जो नूर की तलाश है हमारे अंदर, आखिर वो क्या है नूर की तलाश, हमारी रूह की चाह क्या है, वो जाना किधर जाती है। हकीकत के नेहा पर्दों को खुद से चाक करने की लगन होना और फिर वहां तक पहुंच जाना कि हकीकत के नेहा पर्दों को, हकीकत के छुपे हुए पर्दों को, कहते हैं कि अल्लाह 90,000 नूरी और 90,000 नारी पर्दों के पीछे छुपा हुआ है। तो अभी तो हमने चंद नूरी और चंद नारी पर्दे हटाए हैं, तो देख लें कि हमारी साइंटिफिक तरक्की का हालत क्या है। अभी तो हमने एक्स-रेज़, गामा रेज़ को समझा है, तो हमें क्या कुछ समझ आना शुरू कर लग गया है। तो 90,000 नूरी और 90,000 नारी पर्दों के पीछे जाके हकीकत क्या है, उसको पहुँचना, उसको चाक करने की लगन होना इंसान के अंदर, ये नसीबा है।
یہ ایک بہت بڑی قسمت کی بات ہے کہ میں ایک وہ شخص ہوں جو غم جانا سے گزرا، پھر غم دوراں سے گزرا، پھر شعور ذات کے صحرا میں جا کر خیمہ زن ہوا، وہاں پر رہا، شعور ذات کو سمجھا، پھر آدم خاکی کے اس کے قلب کے اندر ماخذ کیا ہے، نور کا ماخذ کیا ہے، اس کو جاننے کی کوشش کی، اور پھر اللہ کی حقیقت کیا ہے، اللہ کون ہے، اس کے ساتھ میرا رشتہ کیا ہے، حقیقت کے نہا پردے کیا ہیں، ان کو چاک کرنے کی میرے اندر ایک لگن پیدا ہوئی۔ یہ سب نصیبہ ہے، نصیبے کی بہت اونچی چٹانوں سے گزر آیا۔ تو یہ سارا کچھ جو ہے، جو بہت بڑا نصیبہ ہے، اس کی بھی اونچی چٹانیں سر کرنی تھی، وہ بھی سر کر لی۔ زمانوں سے گزر آیا، مکانوں سے گزر آیا۔ اس چکر میں آپ زمان و مکان سے گزر جاتے ہیں، زمان آپ کے سامنے بے معنی ہو جاتے ہیں، مکان آپ کے سامنے بے معنی ہو جاتے ہیں، آپ ٹائم اینڈ اسپیس سے ماورا ہو کے چیزوں کو دیکھنے اور سمجھنے کی کوشش شروع کر دیتے ہیں۔ اپنی ذات اور اپنی ذات کے ساتھ منسلک جو زمانہ اور اپنی ذات کے ساتھ منسلک جو زمینیں ہیں، ان سے بہت آگے جا کر سوچنے لگ جاتے ہیں۔ حصی مصائب سے، سبھی حصی مصائب سے، گمانوں سے گزر آیا، زمین کی کوکھ سے اور آسمانوں سے گزر آیا۔ جو انسان کے حصی مصائب ہیں، جو آپ کی 5 حصے ہیں جن کی وجہ سے آپ کے اوپر تکلیفیں آتی ہیں، آپ کا دیکھنا، آپ کا سننا، آپ کا چکھنا، آپ کا محسوس کرنا، ان سے گزر آیا۔ جو آپ کے گمان ہیں، جو آپ محسوس نہیں کر سکتے لیکن آپ کی انٹیوشنز ہوتی ہیں، ان انٹیوشن سے بھی میں جو کچھ سیکھ سکتا تھا اس سے بھی گزر آیا۔ زمین کی کوکھ سے اور آسمانوں سے گزر آیا، زمین سے لے کر آسمان تک جو کچھ سمجھنے کی کوشش کی جا سکتی تھی حقیقت کو، وہ سب کچھ کر کے دیکھ، مگر اس کا نقطۂ آغاز کیا تھا؟ وہ جو ایک دکھ تھا جس کو آج شبستان غم ہستی میں بیٹھ کر آپ اس کے بارے میں رو رہے ہیں، اور اس کی وجہ کیا ہے کہ نصیبے کی بہت اونچی چٹانوں سے گزر آیا، زمانوں سے گزر آیا، مکانوں سے گزر آیا، سبھی حصی مصائب سے، گمانوں سے گزر آیا، زمین کی کوکھ سے اور آسمانوں سے گزر آیا، مگر ایسا سفر جس کا کوئی انجام مشکل ہو، کوئی منزل نہ سنگ میل ہو، پھر نام مشکل ہو۔ وہاں اگر کوئی ایسا ماپ ہے جو یہ بتاتا ہو کہ کتنے ماہ و سال آئے، کہ کتنے سنگ میل آئے، برس کتنے غموں کی ہر پرت کو دیکھنے ترتیب دینے میں گزر پائے، تو ایسا ماپ بس آغاز منزل کی نشانی ہے۔ مگر یہ جو میں نے آپ کے سامنے پورا بیان کیا ہے، غم جانا کا سفر، پھر غم دوراں کا سفر، پھر شعور ذات کا سفر، پھر نور کا سفر، پھر حقیقت کے پردے چاک کرنے کا سفر، اس پورے سفر میں آپ جو زمین و آسمان سے گزر جاتے ہیں، جو زمان و مکانوں سے گزر جاتے ہیں، اس کے اندر پھر آپ کو کوئی احساس نہیں رہتا کہ آخر آپ چلے کب تھے، آپ کا نقطۂ آغاز کیا تھا، نقطۂ انجام تک اتنا زیادہ سفر کر لیا ہوتا ہے کہ آپ یہ نہیں بتا سکتے کہ میں اس کو ماپوں کیسے، میں اس کی پیمائش کیسے کروں کہ میں نے اتنا لمبا سفر کیسے کیا تھا۔ اس سفر کے اندر تو کوئی منزل ہی نہیں ہے، جو جہاں تک پہنچ گیا وہ منزل ہے۔ اس سفر کے اندر تو سنگ میل ہی نہیں ہے، اس لیے کہ آپ جہاں رکتے ہیں وہی سنگ میل ہوتا ہے، جہاں سے چل پڑتے ہیں وہ آپ اگلے سنگ میل کے لیے چل جاتے ہیں، کوئی طے شدہ مائل سٹونز تو ہیں نہیں۔ اس سفر کا کوئی نام بھی نہیں ہے، اس اندر کے سفر کو آپ کیا نام دیں گے؟ تو ایسے میں آپ یہ فیصلہ کیسے کریں گے کہ آخر میں کون تھا اور کہاں تک آ گیا؟ کتنے ماہ و سال میں نے بتائے ہیں، کتنے سنگ میل میں نے بتائے ہیں، کتنے غموں کی پرتیں میں نے دیکھی ہیں، کتنے غموں کو میں نے ترتیب دی ہے، تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ صرف ایک چیز ہے جو آپ کو یہ بتا سکتی ہے کتنا لمبا سفر میں نے کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ اپنے آغاز کو دیکھیں۔ آپ جہاں پہنچ گئے ہیں اس کو دیکھیں اور اپنے آغاز کو دیکھیں۔ جب آپ اپنے آغاز کو اور اپنے آج تک کو دیکھیں گے تو پھر آپ کو پورا سفر نظر آئے گا۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ وہ نقطۂ آغاز کیا تھا جس نے مجھے اتنے لمبے سفر کے اوپر ڈال دیا۔ مگر ایسا سفر جس کا کوئی انجام مشکل ہو، کوئی منزل نہ سنگ میل ہو، پھر نام مشکل ہو، وہاں اگر کوئی ایسا ماپ ہے جو یہ بتاتا ہو کہ کتنے ماہ و سال آئے، کہ کتنے سنگ میل آئے، برس کتنے غموں کی ہر پرت کو دیکھنے ترتیب دینے میں گزر پائے، تو ایسا ماپ بس آغاز منزل کی نشانی ہے، جہاں سے بات کھلتی ہے، جہاں سے ذات کھلتی ہے، کہ میں کس گام پر تھا اور کس رستے پہ چلتا تھا، کہاں رہتا تھا، آخر کون سی بستی کا باسی تھا، کہ میں کس موڑ سے کیسے مڑا تھا، کیوں مڑا تھا، جو غم جانا سے ہو آیا، غم دوراں بتا آیا، میں ایسی دور جا آیا۔ تو جب آپ اس کو یاد کرتے ہیں اپنے آغاز کو، تو پھر وہاں سے بات بھی کھلتی ہے، وہاں سے آپ کی ذات بھی کھلتی ہے کہ آپ کس گام پر تھے، آپ اصل میں زندگی کے کس راستے پر جا رہے تھے، کس راستے پر آپ چلتے تھے، کہاں پر آپ رہتے تھے، کس بستی کے باسی تھے، اور وہ کون سا موڑ تھا جہاں پر آپ مڑے اور آپ کی زندگی کا رخ ہی بدل گیا۔ انسانوں کی زندگی میں ایسے موڑ آتے ہیں نا، میں اکثر مثالیں دیتا ہوں۔ یوسف علیہ السلام کو جس مومنٹ پہ کنویں کے اندر ان کے بھائیوں نے ڈالا، وہ کیسا موڑ تھا، وہ کیسی مومنٹ تھی، زندگی بدل گئی۔ ایوب علیہ السلام پہ جب بیماری آئی، وہ کیسا موڑ تھا، کیسا لمحہ تھا، زندگی بدل گئی۔ موسیٰ علیہ السلام سے جب وہ قتل خطا ہو گیا تو وہ کیسا موڑ تھا، زندگی بدل گئی۔
तो जब आपकी ज़िंदगी में वो मोड़ आता है, तो फिर वहाँ से बात खुलती है, वहाँ से आपकी ज़ात खुलती है, वहाँ से आपको पता चलता है कि मैं उससे पहले कहाँ था, मैं कौन-सी बस्ती में रहता था और फिर वो कौन-सा स्पेशल मोड़ आया था, जहाँ पर मैं मुड़ गया, मैं गमे जाना को पीछे छोड़ आया, गमे दौरा को छोड़ आया पीछे और इतनी दूर जगह पर आ गया। कहाँ रहता था, आखिर कौन-सी बस्ती का वासी था कि मैं किस मोड़ से मैं कैसे मुड़ा था, क्यों मुड़ा था जो गमे जाना से हो आया, गमे दौरां बिता आया, मैं ऐसी दूर जा आया, एक ऐसे मोड़, ऐसी राह पर ये मेरा मन क्यों था? शऊर ज़ात के सहरा में आकर ख़ैमा ज़न क्यों था? वजूद आदम खाकी के माखज़ को समझने में मगन क्यों था? सोच आगाज़ मंज़िल की निशानी में सिमट कर ऐसा सोया मैं, शबिस्तान गमे हस्ती में तेरे दुःख के पहलू से लिपट कर खूब रोया मैं। तो फिर जब आपको ये बात समझ आती है तो कभी-कभी ऐसा होता है कि फिर आप ऐसे मोड़ पर ये रियलाइज़ करते हैं कि उस मोड़ पे आप मुड़े क्यों थे, आपका मन क्यों था? क्या था जिसने आपका अंदर बदल दिया? वो क्या था जिसने आपको मजबूर किया कि आप शोरे रात के सहरा में आकर शमअज़न हो? वो क्या था जिसने आपको मौजूद किया आपको मजबूर किया कि आप आदम खाकी होने के बावजूद अपने मक़सद को, अपनी रूह को, अपने नूर को समझने की कोशिश करें? तो फिर आप कभी-कभी उस आगाज़ मंज़िल की निशानी में सिमट कर ऐसे सोते हैं, आपको वो याद आता है वो लम्हा, वो नुक़्ता जिसकी वज़ह से आप वो बने हैं, जो आप बन सकें। क्योंकि वो सारी स्ट्रगल एक तरफ लेकिन अगर वो नुक़्ता ना आता, वो चेंज का मोमेंट ना आता, तो आप कभी चेंज नहीं हो सकते थे। तो फिर आप शबिस्तान गमे हस्ती में उस दुःख के पहलू में लिपट कर खूब रोते हैं और खूब सोते हैं उस रात, क्योंकि वो लम्हा आपको याद आता है। कहते हैं कि लोग एक लम्हे में बदल जाते हैं, लेकिन उस लम्हे की तैयारी के लिए उनको डेकेड्स लग जाते हैं। बहुत से लोग उस लम्हे की ताब नहीं ला सकते। बहुत से लोग उस एक लम्हे में जिसमें उनको बदलना होता है, उस लम्हे का वेट नहीं ले सकते। चुनांचे वो लम्हा आके गुज़र जाता है और उनकी ज़िंदगियाँ वैसी ही रह जाती हैं। आपकी ज़िंदगी में भी अगर ऐसा कोई लम्हा आता है, गम का कोई ऐसा लम्हा आता है, तकलीफ़ का कोई ऐसा लम्हा आता है, तो उस लम्हे को पकड़िए, उस लम्हे को कशीद करिए। वो लम्हा आपको गमे जाना से, गमे दौरा से, गमे हस्ती से गुज़रने का तरीका बताएगा। वो आपको शऊर-ए-ज़ात समझने का तरीका बताएगा। वो आपको अपने अंदर के सफ़र पर एक बनबास पर ले जाएगा और आप वो बन सकेंगे जो हकीकत में बनने के लिए आप इस दुनिया में आए थे। एक गम जो आपको तहरीक दे और आपको वो बना दे जो आप बन सकते हैं। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।